औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बे शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा स्टार्ट होने को आ रहा है और इंशाअल्लाह ताला वल अज़ीज़ जिस वक्त आप जो वीडियो देख रहे होंगे तो उस वक्त हमारा जो है वो 21वीं रात होगी इंशाअल्लाह उस दिन। और शब कदर की रातें जो है वो स्टार्ट होने को जा रही हैं। 21वीं रात, 23वीं रात, 25वीं रात, 27वीं रात और 29वीं रात जो है ये इनमें शब कदर को तलाश करो। अल्लाह ताला कहते हैं, अल्लाह ताला ने कोई शब कदर को मख्फी रखा हुआ है, इसको क्लियर बताया ही नहीं है किसी को। इसमें क्या राज़ो न्यास है, क्यों इस चीज़ को नहीं बताया, इससे रिलेटेड मैं 2-3 चीज़ें पहले आपको बताती हूँ। जो भी इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं उनको अल्लाह ताला ने मख्फी रखा है। क्यों मख्फी रखा है ये अल्लाह ताला ही जानते हैं। इसका तो किसी को भी नहीं इल्म है, इवन जिब्रील अलैहिस्सलाम को भी नहीं इल्म है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी इल्म नहीं है इसका कि इसमें शब कदर कब होगी। अब कौन कौन सी चीज़ें अल्लाह ताला ने मख्फी रखी हैं। आपको पता है कि हमें क्या पता क़यामत कब आएगी। क़यामत आएगी ज़रूर, लेकिन कब आएगी ये अल्लाह ताला ने इसको मख्फी रखा हुआ है। इसको बताया ही नहीं, किसी बंदे को भी इल्म नहीं है इसका। किसी ज़ी रूह को इसका इल्म नहीं है, ना मलाइका को इसका इल्म है, ना इंसानों को इसका इल्म है, ना जिन्नों को इसका इल्म है। सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला जानते हैं कि क़यामत कब आएगी। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि ज़रा सी कभी हवा भी तेज़ चलती थी तो हमें लगता था कि शायद क़यामत आने वाली है, क्योंकि वो तो उनको पता था कि क़यामत है, क़यामत आनी है, ये अल्लाह ताला का हुक्म है कि क़यामत आएगी, लेकिन कब आएगी ये किसी को भी नहीं पता। और दूसरी चीज़, ना किसी को आज तक नहीं पता है कि इसमें आज़म क्या है, किस में है इसमें आज़म। कितने ही अल्लाह ताला के नाम हैं जिनको के सिर्फ एक तरह से सोच सकते हैं, एक ख्याल है या लोगों का इजमा है कुछ चीज़ों के ऊपर, कुछ नामों के ऊपर कि ये इसमें आज़म हो सकता है, ये इसमें आज़म हो सकता है, लेकिन नोबडी इज कंफर्म अबाउट दैट। या हय्यो या कय्यूमों पे इजमा है लोगों का, लेकिन कंफर्मेशन उसकी भी नहीं। तो इसमें भी आप इसमें आज़म क्या होता है, किसको बनते हैं, किसको मिल जाता है और कौन सी चीज़ से किसकी दुआएं कबूल होना शुरू हो जाती हैं और वो उसके लिए इसमें आज़म बन जाता है, दिस एवरीथिंग अल्लाह नोज़। और तीसरी चीज़ जो मख्फी रखी गई है वो है कि मौत इंसान को कब आनी है। ये तो कंफर्म बात है, जो ज़ीरू को अल्लाह ताला ने बनाया है, जो पैदा हुआ है उसने मरना भी है, लेकिन किस वक्त उसने मरना है ये चीज़ मख्फी है। इसका भी किसी को भी इल्म नहीं है कि एक मौत कब आएगी। तो ये 3 चीज़ें मख्फी हैं। तो इसी तरह से शब कदर भी मख्फी है। किसी को नहीं पता कि कौन सी रात जो है, कौन सी जो शब है वो शब कदर है। तो लेकिन कंफर्म है कि शब कदर है और ये भी इजमा है। इस पे भी बहुत से लोगों का, बहुत से सहाबा कराम का और बहुत से मुहद्दिसीन का और बहुत से उलमा का इसके ऊपर जो है वो इजमा है कि शब कदर जो है वो रमज़ान के आखिरी अशरे की ताक रातों में है। 21वीं को, 23वीं को, 25वीं को, 27वीं को या 29वीं को। बहुत कुछ वीक सी रवायात इस तरह से भी हैं कि ये रमज़ान के अलावा भी शब कदर को तलाश किया जाता है, लेकिन वो वीक रवायात है, उनमें कोई इतनी कंफर्मेशन नहीं है। इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने शब कदर को मख्फी सिर्फ इसलिए रखा कि इसमें भी अल्लाह ताला की शफकत और मोहब्बत है। क्योंकि अगर अल्लाह ताला किसी एक रात का बता देते कि ये रात शब कदर है, तो फिर डेफिनेटली हर बंदे को वो रात जागनी पड़ती, वो एक ही रात जागनी पड़ती, सबको पता होता। और जो वो रात ना जागता, जो तो जागते उनको देखे कितना सवाब मिलता, लेकिन जो ना जागता उसका सोचे कि वो कितना गुनाहगार होता। तो इससे भी अल्लाह ताला ने, अल्लाह ताला की लोगों के लिए मोहब्बत जो है वो बेदार होती है, वो अल्लाह ताला की मोहब्बत जो है वो जाहिर होती है कि अल्लाह ताला नहीं चाहते कि लोग गुनाहगार हों। कि अब क्या पता कौन बंदा किस रात को कब तलाश कर ले, कौन पता किस रात पे इबादत कर रहा है। और हो सकता है कि जिस बंदे ने कभी भी इबादत ना की हो वो इस एक रात में इबादत करे और वही एक रात उसके लिए शब कदर हो जाए।
تو یہ اس طرح سے شب قدر کو مخفی رکھنے کا اللہ تعالیٰ کی، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے کوئی بھی کام ہے ناظرین، اس چیز پہ ہمارا یقین ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کچھ بھی کرتے ہیں، چاہے ہمیں وہ برا ہی لگے، ہمارے لیے وہ خرابی ہوتی ہے، کچھ بھی ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ ہم لوگوں سے، بندوں سے، اپنے بندوں سے، اپنی مخلوق سے اللہ تعالیٰ بہت پیار کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نہیں چاہتے کہ کوئی میری مخلوق کا، کوئی بندے کو کوئی ایک ذرا سا بھی نقصان ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتے ہیں۔ ایک ماں جو ہے، ایک ماں اپنے بچے کے لیے کتنا اچھا سوچتی ہے، وہ اس کا دل نہیں کرتا کہ وہ میں اپنے بچے کو ذرا بھی اسے کوئی نقصان ہو یا اس کے لیے کوئی غلط چیزوں سوچے۔ تو آپ خود سوچئے کہ اللہ تعالیٰ کس طرح سے سوچ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کس طرح سے اپنے بندوں کے ساتھ کوئی ایسا کر سکتے ہیں کہ ان کو بندوں کو گناہ ملے یا بندوں کو نقصان پہنچے۔ ایک اور روایت ہے جس سے ثابت ہوتا ہے کہ شب قدر جو ہے وہ رمضان کی ہی ایک رات ہے، جو برکت والی رات ہے، وہ رمضان کی ہی ایک رات ہے، اور یہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا ہے یہ بات، کہ انہوں نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شعبان کے آخر میں، آخری رات تھی، اس دن پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ فرماتے سنا آپ کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے تھے لوگوں سے کہ اے لوگوں آگاہ رہو کہ کل سے ایک مہینہ سٹارٹ ہو رہا ہے جو کہ بہت عظمت والا مہینہ ہے، جو بڑی برکت والا مہینہ ہے، اور جس میں ایک رات ایسی بھی ہے جو کہ 1000 مہینے سے بہتر رات ہے، اور وہی رات شب قدر کی رات ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ شب قدر جو ہے وہ رمضان میں ہی ایک رات ہے، اور قرآن پاک میں ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، اور قرآن پاک کو رمضان کے مہینے میں نازل کیا گیا، اور رمضان المبارک کی ناظرین آخری جو طاق آتے ہیں ان میں تو خاص طور سے آپ عبادت کریں، خاص طور سے آپ لوگ عبادت کریں، اور عبادات میں جو ہے وہ سب سے زیادہ جس چیز پہ آپ سٹریس دیں وہ ہے اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا، استغفار کی کثرت کریں اس رات میں، نوافل کی کثرت کریں اس رات میں، آپ اللہ مغفر لی بہت پڑھیں، استغفار بہت پڑھیں، استغفر اللہ بہت پڑھیں، آپ اللہ کافی اللہ معافی بہت پڑھیں، اور اس کے بعد اپنی دعائیں اللہ تعالیٰ سے بہت کریں، کوئی پتہ نہیں کون سی گھڑی جو ہے وہ قبولیت کی گھڑی ہو اور آپ کی دعا کلیکٹ کر جائے۔ اور اس رات کا جو خاص ایک وظیفہ ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں، اس رات کا کیا، یہ جو آخری عشرہ ہے اس کا ہی وظیفہ ہے۔ ناظرین آپ کو میں ایک چھوٹا سا عمل بتاتی ہوں، بہت آسان ہے۔ ایک تو آپ نے ہر طاق رات میں، رمضان کی جو آخری 5 طاق راتیں ہیں ان میں ہر طاق رات میں آپ نے 2 نفل پڑھنے ہیں، اس میں نیتیں 2-3 آپ کر لیں، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہوا ہے کہ نیتیں 2-3 آپ نوافل کر سکتے ہیں، آپ اس میں دوزخ سے آزادی کی کر لیں، اپنی کشائش رزق کی کر لیں، اور تیسری جو ہے وہ استغفار کی کر لیں۔ تو یہ 3 نیتیں کر کے 2 نفل آپ پڑھ لیں تو اس سے بھی ہوگا، ایک آپ نے صدقہ دے دیا، نوافل دے دیے، اور تیسرا آپ نے جو ہے وہ 3 دفعہ قل هو اللہ احد پڑھنا ہے ہر رات میں، یہ پورا ایک قرآن پاک ختم ہو جائے گا۔ اور اگر آپ یہ دونوں پڑھ لیتے ہیں، قل هو اللہ احد اور قل یا ایھا الکافرون، 4 دفعہ قل یا ایھا الکافرون اور 3 دفعہ قل هو اللہ احد، تو 2 قرآن پاک آپ کا ختم ہو جائے گا۔ اور ایک اور چیز، بہت پریشیس چیز ناظرین، کہ امام باقر رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں کہ جو شخص مرتبہ سورہ قدر پڑھتا ہے، سورہ قدر پڑھ کے جو بھی وہ دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا ضرور قبول کرتے ہیں۔ اور آپ جو ہے وہ شب قدر کی جو 5 راتیں ہیں، جو 5 طاق راتیں ہیں رمضان المبارک کے آخری عشرہ میں جو آ رہی ہیں، ان میں آپ ہر رات میں اپنی روٹین بنانا، انا انزلنا فی لیلۃ القدر، تو یہ والی سورہ قدر جو ہے وہ پڑھ کے تو دعا کرنی ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور دعا قبول کریں گے آپ کی، اور آپ کو جو ہے وہ اللہ تعالیٰ آسانیاں دیں، آپ کی ساری کی ساری دعائیں قبول ہوں۔ یہ جتنی باتیں میں آپ کو بتائی ہیں ان سب کے اوپر آپ ضرور عمل کریں۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین اجازت چاہوں گی، جزاک اللہ خیر، اللہ حافظ۔